अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आपका दोस्त आपका भाई लाला जान पठान खैरपुर मीरस सिंध पाकिस्तान से। दोस्तों, आज जिस जगह मैं मौजूद हूँ वो ऐसी जगह है जिसके लिए एक तो मेरे पास लफ्ज़ नहीं हैं और इतना जुल्म हुआ है इस जगह पे इन इंसानों के साथ, इन मुसलमानों के साथ, इन मोमिनों के साथ कि हम इनकी भरपाई तो नहीं कर सकते। ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि हम इनकी लिए जो हैं आ सकते हैं यहाँ पर और आप तक ये जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुँचा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी रहेंगे खुश रहेंगे और खुशी का बायस बनेंगे। आज मैं आया हुआ हूँ खैरपुर मीरस सिंध पाकिस्तान में। बेसिकली मैं तो हूँ इधर का ही, लेकिन मैं आपको इन्फॉर्मेशन की वजह से ये बता रहा हूँ कि ये प्लेस किस जगह पे है, इसलिए मैंने आपको बताया। ये उन लोगों की कब्रें हैं जो बेगुनाह शहीद किए गए, जो कि करबला में जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया उसी तरह से इन मोमिनीन को भी शहीद किया गया। वाज़ेह रहे, मैं आप दोस्तों को बताता चलूँ, ये वाक़या मंडे के दिन 3 जून 1963 में ये वाक़या हुआ, जो कि खैरपुर मीरस डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। ये मोमिनीन उस जगह पे मौजूद थे जहाँ पर इन पर अचानक से हमला किया गया और बेगुनाह इनको शहीद किया गया। इनको शहीद इतनी आसानी से नहीं किया गया कि गोली लगाकर मार दिया, आसानी से इनका दम निकल गया या कुछ भी, ठीक है। इनको गोली लगाने के बाद इनके सर काटे गए, इनको तलवारों से और कुल्हाड़ियों से टुकड़े टुकड़े किए गए। ये वो कब्रें हैं जिनकी लाशें उस टाइम मिल गई थी, लेकिन हिस्ट्री बता रही है कि ऐसे भी लोग थे जिनकी लाशें आज तक नहीं मिल सकीं, जो उस वक्त इनके साथ उधर मौजूद थे, जिनकी लाशें आज तक नहीं मिल सकीं। कुछ लाशें नहर में डूब गईं, कुछ का पता नहीं चला। तो आज हम आए हुए हैं गंजे शहीदां, जहां पर इन शहीदों की ये कब्रें हैं और आपको भी इनकी जो इस्लाम की खातिर, दीन की खातिर कुर्बानियाँ हैं, उनसे भी जो है रोशनास किया जाए। तो मैं आप दोस्तों को आगे भी लेकर चलूँगा। यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़री मुबारक भी है, क्योंकि वो भी मज़लूम थे, उनको भी अज़ियत देकर शहीद किया गया। उसी तरह से ये जो हमारे मोमिनीन थे, इनको भी बेगुनाह शहीद किया गया। हमारी कोशिश होती है आप तक इन्फॉर्मेशन, वीडियोस पहुंचाई जाएं अच्छी से अच्छी, और तारीख़ी जगहें और जो कि वाक़यात इधर हो चुके हैं जिनकी तारीख़ गवाह है, हमारी कोशिश होती है कि आप तक पहुंचाए जाएं। आज मैं आया हूं इधर गंजे शहीदां, इस जगह का नाम है क्योंकि ये शहीदों की जगह है। यहाँ पर शहीद दफन हैं जिन्हें बेगुनाह शहीद किया गया, बेगुनाह कत्ल कर दिया गया। ये खुश नसीब थे कि ये अपनी मग़फ़िरत, अपनी शहादत से करवा कर गए। आगे चलते हैं, आपको ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी करवाते हैं। यहाँ पर ज़री मुबारक भी है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। मैं आपको दिखाता चलूँ दोस्तों कि ये शहीद हैं जिनकी यहाँ पर हिस्ट्रीज़ भी लिखी हुई हैं कि ये घर से कबल निकलने से पहले इन्होंने अपने घर वालों से क्या ज़िक्र या हाल अहवाल किए। ये वो शहीद हैं, सबकी इधर हिस्ट्री भी लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। बेगुनाह का जो खून है वो रायगा नहीं जाता, इनका खून बिल्कुल रंग लाएगा जो कि इनके साथ जुल्म हुआ है। मैं आपको दिखाता चलूँ, ये आप देख सकते हैं, ये वो शहीद हैं जिनका ना कोई कसूर था, ना कोई इन्होंने जुल्म किया था किसी के साथ। ये सामने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़री मुबारक भी है। मैं फिर भी बताता चलूँ, ये डिस्ट्रिक्ट खैरपुर मीरस है, सिंध पाकिस्तान, और इस जगह का नाम है गंजे शहीदां, शहीदों की जगह। ये देखें, ये सारी उनकी हिस्ट्री लिखी हुई है और आप देख रहे हैं सब जवान जो कि बेगुनाह शहीद किए गए। ये देखिए, हमारे पास इनको खराज तहसीन पहुंचाने के लिए कोई ऐसी चीज़ नहीं है, कोई ऐसे अल्फाज नहीं है कि हम इनकी भरपाई कर सकें। ये आप देख सकते हैं, छोटे मासूम बच्चे भी थे इसमें,
اور سب تقریباً جوان لوگ تھے جو کہ اس اذیت کا بھیڑ چڑھ گئے. لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا ان کی خوش نصیبی تھی کہ شہادت بھی خوش نصیبوں کو ہی نصیب ہوتی ہے. ہر کسی کا کام نہیں کہ وہ شہید ہو. جو سلیکٹ ہوتے ہیں قدرت کی طرف سے انہیں ہی یہ شہادت نصیب ہوتی ہے. یہ علم مبارک آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. اس وقت کام چل رہا ہے. مطلب کیا ہے کہ ابھی محرم آنے والا ہے تو بیرکیں وغیرہ چینج ہوں گی. یہ دیکھیے دوستو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ تک انفارمیشن پہنچائیں, ہسٹری پہنچائیں, جو کہ انشاءاللہ ہمارا کام چلتا رہے گا, کبھی رکے گا نہیں. امید ہے آپ دوستوں کی دعائیں چاہیے, ساتھ چاہیے آپ کا, اور محبت چاہیے. یہ شہیدوں کی قبریں ہیں. بہت سی ایسی لاشیں تھیں جو کہ آج تک نہیں مل سکیں کہ ان کا اتا پتہ لگایا جائے کہ وہ اب کہاں ہیں. ان کی لاشیں وہاں پر نہر بھی تھی تو نہر میں ڈوب گئیں یا کچھ بھی, ان کا کنفرم کچھ بھی پتہ نہیں کہ آج تک وہ کہاں ہیں. کیونکہ 1963 کا واقعہ ہے. یہ آپ نے پڑھا بھی ہوگا, میں نے آپ کو جو قبروں کے اوپر لکھا ہوا دکھایا ہسٹری. یہ ماشاءاللہ سے امام حسین علیہ السلام کی زر مبارک ہے. میں آپ کو رونما کراتا چلوں. یا علی مدد. یہ ماشاءاللہ سے امام حسین علیہ السلام کی زر مبارک ادھر بنائی گئی ہے, جو کہ 99% بالکل جو ہے کربلا جو بھی زیارت کر کے آئے ہوں گے عراق میں ان سے میچ کرتی ہیں. یہ زر مبارک امام حسین علیہ السلام آپ مومنین کو زیارت کروا رہے ہیں خیرپور میرس سے. یہ گنج شہیدہ. دوستو ہمیں یہ امام حسین علیہ السلام کے ذریعے ہمیں ان کی جو محنتیں, جو شہادتیں, جو اذیتیں انہوں نے جھیلی وہ تو ہم نہیں بھول سکتے. لیکن ادھر جو شہید دفن ہیں ان کے ساتھ بھی یوں سمجھ لیں وہی ہوا جو کہ مولا کے ساتھ ہوا تھا, کیونکہ وہ بھی بے گناہ تھے, امام بھی بے گناہ تھے. آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ کو زیارت کروائیں. کبھی بھی آپ خیرپور میرس آئیں تو ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جو آؤٹ سائڈر برادرس ہیں ہمارے تو انشاءاللہ ان کو زیارت نصیب کرائیں گے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اپنے اوپر تو ہر کوئی خرچ کرتا ہے, لیکن ان عظیم ہستیوں پہ خرچ جو کرے وہ دلیر بندے ہیں. کوئی شک نہیں, یہ لاکھوں کی بات نہیں, یہ کروڑوں خرچ کیے ہوئے ہیں ادھر مومنین کے. ان کو شاباش ہے, انہوں نے اپنی مغفرت کروائی ہے. دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی, انفارمیٹو ویڈیو تھی. اور یہ جو ویڈیو تھی یہ شہیدوں کا جو خون تھا, جو ان کی محنت تھی, ان کی بے گناہ شہادت تھی, وہ آپ تک پہنچانا تھا, جو کہ ہم نے پہنچایا. ہماری یہ کاوشیں محنتیں چلتی رہیں گی, لیکن انہوں نے جو قربانیاں دی ہیں ان کے برابر ہم ایک ذرہ برابر بھی نہیں ہیں. دوستو آپ نے مثال سنی ہوگی, شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے. انہوں نے خود جام شہادت نوش فرمایا, لیکن قوم کو حیات دی, قوم میں اور جذبہ پیدا کیا, اور مومنین کو اور اسلام کو رونما کیا. دوستو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ہماری اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ آپ تک اور بھی انفارمیٹیو اچھی سے اچھی ویڈیوز پہنچاتے رہیں گے. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں. آپ کا دوست, آپ کا بھائی لالا جان پٹھان, خیرپور میرس, سندھ, پاکستان سے. خدا حافظ.